मोहसिन नकवी की चंद गज़लों के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। नवाज़ जामी का सलाम कबूल कीजिए। नाज़रीन, आज मैं आपको मोहसिन नकवी की चंद चुनिंदा गज़लें पेश करूँगा। उम्मीद करता हूँ कि आपको ना सिर्फ पसंद आएंगी बल्कि आप इनको शेयर भी करेंगे और कमेंट में मुझे बताएंगे कि आपको ये कैसी लगी। और इसके अलावा नाज़रीन, अगर आपका कोई कीमती मशवरा है जो आप मुझे देना चाहते हैं ताकि मैं अपने कंटेंट को और भी ज़्यादा बेहतर अंदाज में पेश कर सकूं, ज़रूर बताइएगा। आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा। तो चलिए चलते हैं मोहसिन नकवी की खूबसूरत गज़लों की तरफ। हुजूम शहर से हटकर हुदूद शहर के बाद वो मुस्कुरा के मिले भी तो कौन देखता है। जिस आंख में कोई चेहरा न कोई अक्स तलब, वो आंख जल के बुझे भी तो कौन देखता है। हुजूम दर्द में क्या मुस्कुराइए कि यहाँ खज़ां में फूल खिले भी तो कौन देखता है। मिले बगैर जो मुझसे बिछड़ गया मोहसिन, वो रास्ते में रुके भी तो कौन देखता है। इस तरह एक और उनकी खूबसूरत गजल है मोहसिन नकवी साहब की। चेहरे पढ़ता आंखें लिखता रहता हूँ, मैं भी कैसी बातें लिखता रहता हूँ। सारे जिस्म दरख्तों जैसे लगते हैं और बाहों को शाखें लिखता रहता हूँ। मुझको खत लिखने के तेवर भूल गए, आड़ी तिरछी सतरें लिखता रहता हूँ। और तेरे हिजर में और मुझे क्या करना है, तेरे नाम किताबें लिखता रहता हूँ। तेरी जुल्फ के साए ध्यान में रहते हैं, मैं सुबहों को शामें लिखता रहता हूँ। अपने प्यार की फूल महकती राहों में लोगों की दीवारें लिखता रहता हूँ। और तुझसे मिलकर सारे दुख दोहराऊंगा, हिजर की सारी बातें लिखता रहता हूँ। सूखे फूल किताबें जख्म जुदाई के, तेरी सब सौगातें लिखता रहता हूँ। उसकी भीगी पलकें हंसती रहती हैं, मोहसिन जब तक गजलें लिखता रहता हूँ। एक और मोहसिन नकवी की मशहूर जमाना गजल है। इतनी मुद्दत बाद मिले हो, किन सोचों में गुम फिरते हो। इतने खाइफ क्यों रहते हो, हर आहट से डर जाते हो। तेज हवा ने मुझसे पूछा, रेत पे क्या लिखते रहते हो। काश कोई हमसे भी पूछे, रात गए तक क्यों जागे हो। मैं दरिया से भी डरता हूँ, तुम दरिया से भी गहरे हो। और कौन सी बात है तुम में ऐसी, इतने अच्छे क्यों लगते हो। पीछे मुड़कर क्यों देखा था, पत्थर बनकर क्या तकते हो। जाओ जीत का जश्न मनाओ, मैं झूठा हूँ तुम सच्चे हो। और अपने शहर के सब लोगों से मेरी खातिर क्यों उलझे हो। कहने को रहते हो दिल में, फिर भी कितने दूर खड़े हो। रात बहुत ही याद आए हो, हमसे न पूछो हिजर के किस्से। अपनी कहो अब तुम कैसे हो। मोहसिन तुम बदनाम बहुत हो, जैसे हो फिर भी अच्छे हो। मोहसिन नकवी की एक और खूबसूरत गजल है। हर एक जख्म का चेहरा गुलाब जैसा है, मगर ये जागता मंजर भी ख्वाब जैसा है। ये तल्ख तल्ख सा लहजा, ये तेज तेज सी बात, मिजाज यार का आलम शराब जैसा है। मेरा सुखन भी चमन दर चमन शफक की फुहार, तेरा बदन भी महकते गुलाब जैसा है। और बड़ा तवील निहायत हसीन बहुत मुबहम, मेरा सवाल तुम्हारे जवाब जैसा है। तू जिंदगी के हकायक की तह में यूं न उतर कि इस नदी का बहाव चनाब जैसा है। और तेरी नजर ही नहीं हर्फ आशना, वरना हर एक चेहरा यहाँ पर किताब जैसा है। चमक उठे तो समंदर, बुझे तो रेत की लहर, मेरे ख्याल का दरिया शराब जैसा है।
اور تیرے قریب بھی رہ کر نہ پا سکوں تجھ کو، تیرے خیال کا جلوہ حباب جیسا ہے۔ اسی طرح جناب محسن نقوی کی ایک اور بہت خوبصورت غزل ہے: آنکھیں کھلی رہیں گی تو منظر بھی آئیں گے، زندہ ہے دل تو اور ستم گر بھی آئیں گے، پہچان لو تمام فقیروں کے خد و خال، کچھ لوگ شب کو بھیس بدل کر بھی آئیں گے۔ اور گہری خاموش جھیل کے پانی کو یوں نہ چھیڑ، چھینٹے اڑے تو تیری قبا پر بھی آئیں گے، خود کو چھپانا شیشہ گروں کی دکان میں، شیشے چمک رہے ہیں تو پتھر بھی آئیں گے۔ اس نے کہا گناہ کی بستی سے مت نکل، ایک دن یہاں حسین پیمبر بھی آئیں گے، اے شہر یار دشت سے فرصت نہیں مگر، نکلے سفر پہ ہم تو تیرے گھر بھی آئیں گے۔ اور محسن ابھی صبا کی سخاوت پہ خوش نہ ہو، جھونکے یہی بصورت سرسر بھی آئیں گے۔ اور اسی طرح ان کی ایک بہت ہی خوبصورت، بڑی مشہور، بہت زیادہ سنی جانے والی غزل ہے جو آپ نے بھی شاید سن رکھی ہوگی، پیش کرتا ہوں۔ شکل اس کی تھی دل بروں جیسی، خو تھی لیکن ستم گروں جیسی، اس کے لب تھے سکوت کے دریا، اس کی آنکھیں سخن وروں جیسی۔ اور میری پرواز جام حائل ہے، سانس ٹوٹے ہوئے پروں جیسی، دل کی بستی میں رونقیں ہیں مگر، چند اجڑے ہوئے گھروں جیسی۔ کون دیکھے گا اب سلیبوں پر صورتیں وہ پیمبروں جیسی، اور میری دنیا کے بادشاہوں کی عادتیں ہیں گدا گروں جیسی۔ رخ پہ صحرا ہے پیاس کے محسن، دل میں لہریں سمندروں جیسی۔ وفا میں اب یہ ہنر اختیار کرنا ہے، وہ سچ کہے نہ کہے اعتبار کرنا ہے، یہ تجھ کو جاگتے رہنے کا شوق کب سے ہوا، مجھے تو خیر تیرا انتظار کرنا ہے۔ وہ مسکرا کے وسوسوں میں ڈال گیا، خیال تھا کہ اسے شرمسار کرنا ہے، تیرے فراق میں دن کس طرح کٹے اپنے، کہ شعلے شب تو ستارے شمار کرنا ہے۔ اور آخر میں جناب محسن نقوی کی میری پسندیدہ غزل پیش کرنے جا رہا ہوں: آنکھوں میں کوئی خواب اترنے نہیں دیتا، یہ دل کے مجھے چین سے مرنے نہیں دیتا، بچھڑے تو عجب پیار جتاتا ہے خطوں میں، مل جائے تو پھر حد سے گزرنے نہیں دیتا، وہ شخص خزاں رت میں محتاط رہے کتنا، سوکھے ہوئے پھولوں کو بکھرنے نہیں دیتا، اور ایک روز تیری پیاس خریدے گا وہ گبرو، پانی تجھے پن گھٹ سے جو بھرنے نہیں دیتا، وہ دل میں تبسم کی کرن گھولنے والا، روٹھے تو رتوں کو بھی سنورنے نہیں دیتا، میں اس کو مناؤں کہ غم دہر سے الجھوں، محسن وہ کوئی کام بھی کرنے نہیں دیتا۔ یہ تھی ناظرین محسن نقوی کی نہایت خوبصورت غزلیں جو آپ کی خدمت میں پیش کی گئی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔